हेलो स्टूडेंट आज जो हमारा टॉपिक है वो है वैक्यूम डिलीवरी, यानी कि वैक्यूम के ज़रिए बच्चे की पैदाइश करवाना। तो इससे पहले हम नॉर्मल लेबर पर भी बात कर चुके हैं और सेकंड स्टेज के मैकेनिज़्म पे भी बात की हमने। तो आज हम वैक्यूम डिलीवरी पे बात करेंगे कि वैक्यूम डिलीवरी क्या मतलब ये इसकी इंडिकेशंस क्या क्या होती हैं, कि मतलब वैक्यूम डिलीवरी को हमें कब कब करवाने की ज़रूरत होती है, और फिर उसमें हमें वैक्यूम अगर फेल हो जाए तो हमें क्या करना चाहिए, और फिर पेचीदगियाँ उसकी हम देखेंगे कि उसकी क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें, ताकि इस तरीके की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जो हैं वो आपको मिलती रहें। तो स्टूडेंट आज हम बात कर रहे हैं वैक्यूम के ऊपर। वैक्यूम डिलीवरी जो है बच्चे की करवाई जाए, यानी वैक्यूम के ज़रिए जो है बच्चे की पैदाइश के अमल को मुमकिन बनाया जाए। अब जो है इसमें आ जाएंगे कि इंडिकेशंस क्या क्या होती हैं कि वैक्यूम डिलीवरी करवाई जाए। तो स्टूडेंट जब औरत जो है बहुत ज़्यादा वीक हो और वो ज़ोर लगा लगा के थक जाए और उसमें हिम्मत ना हो आगे ज़ोर लगाने की, तो फिर इस कंडीशन में क्या होता है कि हमें वैक्यूम डिलीवरी करवाने की ज़रूरत पेश आती है। सही है। और अगर दवाइयों की मदद दवाइयों की मदद से दर्द की शिद्दत कम हो गई हो, यानी कि एपिड्यूरल अगर एनेस्थीसिया हमने दे दिया हुआ है, तो अब जो है वो औरत जो है वो बिल्कुल रिलैक्स हो रही है, मतलब ज़ोर ही नहीं लगा पा रही, तो इस कंडीशन में भी फिर वैक्यूम डिलीवरी करवाने की ज़रूरत पड़ती है। और फिर नरम अज़लात की वजह से भी कि जब मतलब बच्चा नीचे नहीं आ रहा होता और पेल्विक फ्लोर के जो अज़लात हैं वो नरम ही अभी पड़े होते हैं, यानी कि पेल्विक फ्लोर जो है वो इतना मजबूत नहीं होता, तो फिर इस वजह से भी हमें ज़रूरत होती है। या अगर खून का बहुत ज़्यादा बहाव हो जाए, यानी कि बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही हो, तो तब भी हमें वैक्यूम डिलीवरी करवाने की ज़रूरत होती है। और फिर अब बच्चे के बारे में बात कर लेते हैं कि बच्चे की दिल की धड़कन जो है अगर बढ़ रही हो तो तब भी हमें वैक्यूम डिलीवरी करवा के जल्द से जल्द बच्चे की पैदाइश करवाने की ज़रूरत होती है। और बच्चे की पोजीशन नॉर्मल ना हो तो तब भी ये कि बच्चा नीचे नहीं आ पा रहा, तो तब भी हमें क्या है कि वैक्यूम के ज़रिए हम डिलीवरी करवा दें। सही है। फिर 34 वीक से ज़्यादा मतलब अगर बच्चा हो तो तब हमें ये करवाने की ज़रूरत है, उससे पहले हम नहीं करवाएंगे। सही है। अब ये है कि वैक्यूम लगाने से पहले ज़रूरी चीज़ें हमें क्या क्या चेक करनी है। सबसे पहले तो हमें वैक्यूम मशीन को चेक करना ज़रूरी है कि वो प्रेशर बना रही है। उसके कप को चेक करने की ज़रूरत है कि जो कप है वो सही है, उसका साइज़ बच्चे के सर की उसके मुताबिक है, तो फिर ये सारी चीज़ें आप देख लेंगे। सही है। फिर बच्चे का सर वर्टेक्स पोजीशन पर हो, यह आपको कंफर्म कर लेना है कि बच्चे का सर जो है वो वर्टेक्स पोजीशन पर होना चाहिए। ठीक है। फिर बच्चा पूरे 9 महीने का हो, यानी ये नहीं है कि बच्चा 7 या 8 महीने का है तो उस पर आप जो है वैक्यूम लगा दें, नहीं, बल्कि 9 महीने का बच्चा होगा तब आप वैक्यूम डिलीवरी करवाएंगे। सही है। सर्वैक्स मुकम्मल तौर पर खुल चुकी हो, यानी कि 9-10 सेंटीमीटर पर होगी सर्वैक्स, तब हम वैक्यूम लगाएंगे। अगर सर्वैक्स सही से ओपन नहीं है तो हम वैक्यूम नहीं लगाएंगे। सही है। और मेम्ब्रेन रप्चर हो चुकी हो, इस बात का भी हमें ख्याल रखना है कि मेम्ब्रेन रप्चर हो चुकी हो। सही है। और बच्चे का सर जो है वो सर पॉजिटिव स्टेशन पर हो। ठीक है। ये बात भी हमें रखनी है। और माँ की पेल्विस की हड्डी और बच्चे के सर में मुताबिकत हो। ठीक है। यानी कि माँ की जो पेल्विस की हड्डी है और बच्चे का सर जो है इसमें मुताबिकत होनी चाहिए। अब ज़रूरी हदायत क्या होंगी कि मतलब ज़रूरी क्या आप प्रिकॉशंस करेंगे। वैक्यूम कप की मदद से कभी भी बच्चे का सर ना घुमाएं। आपको कभी भी जब वैक्यूम आप लगाएंगे उस वक़्त आपको वैक्यूम से बच्चे का सर जो है वो आपने नहीं घुमाना। वैक्यूम को लगाकर तब आप उसको रोटेट नहीं करेंगे, उससे पहले आप कर सकते हैं। तो जब आप पीवी करेंगे
لیکن جب ویکیوم لگ جائے گا تب آپ ویکیوم کے ساتھ بچے کا سر نہیں گے. یہ عمل پٹھے اکڑانے کے ساتھ خود ہی ہوگا. یعنی آپ کو اس کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ ویکیوم لگا ہوا اور اس میں بچے کا سر گھما رہے ہیں. جب اس میں جو مسلز ہیں وہ کانٹریکٹ ہوں گے پینس کے ساتھ تو یہ عمل خود بخود ہی ہوگا. اور پہلی مرتبہ جب آپ کھینچیں گے یعنی کہ پل کریں گے تو جب آپ کھینچیں تو اس کی سمت اور ڈائریکشن کا صحیح اندازہ لگا لیں. ایک ہی سمت میں آپ اس کو رکھیں. یہ نہیں کہ آپ نے اس سمت سے ہٹا کے آپ اس کو اس سمت پر کھینچ رہے ہیں. صحیح ہے. پھر اس کو رائٹ لیفٹ نہیں کرنا. جس سمت کا آپ نے پہلی دفعہ آپ نے پل کر لیا ہے اسی سمت کے اوپر آپ رکھیں گے. جب ماں کو درد نہ آ رہا ہو تب آپ ویکیوم کا پریشر ہرگز نہیں بڑھائیں گے. صحیح ہے. جب پین آ رہا ہو تب آپ ویکیوم کریں گے بچے کو, تب کھینچیں گے. صحیح ہے. اگر بچے کا سر نیچے آ رہا ہو اور اس کے دل کی دھڑکن صحیح ہو تو آپ زیادہ سے زیادہ جو ہے نا 30 منٹ تک یہ کوشش کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ نہیں. ٹھیک ہے. اگر اس دوران ڈلیوری ہو جائے تو اچھی بات ہے. اگر نہ ڈلیوری ہو 30 منٹ میں تو پھر آپ چھوڑ دیں. پھر انڈکشن پھر آپ سیزر آپ کو ضروری ہو جائے گا کرنا. یہاں پر آپ مزید اور زیادہ ٹائم نہیں دیں گے 30 منٹ سے زیادہ. ٹھیک ہے. پھر اگر ویکیوم فیل ہو جائے تو اب آپ کو کیا کرنا پڑے گا. یعنی کہ آپ نے ویکیوم لگایا, اب ویکیوم جو تھا وہ فیل ہو گیا, مطلب کارآمد نہیں ہوا. 30 منٹ بھی آپ نے وہ کیے لیکن ڈلیوری نہیں ہو پائی. تو اب آپ کو کیا عمل کرنے کی ضرورت ہے. ہر کھچاؤ کے ساتھ بچے کا سر نیچے نہ آئے تو یعنی جب بھی آپ نے ویکیوم لگایا اور پل کیا تو بچے کا سر نیچے نہیں آیا تو اب یہ جو ہے یہ ویکیوم فیل ہو چکا ہے. صحیح ہے. یہ اس کی نشانی ہے. پھر 3 مرتبہ کھینچنے کے باوجود بچے کا سر نیچے نہ اترے یا 30 منٹ ہو چکے ہوں اور ابھی تک سر نیچے نہیں آ رہا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا ویکیوم کا جو پروسیجر ہے یہ فیل ہو چکا ہوا ہے. ویکیوم کب صحیح طریقے سے لگانے اور صحیح سمت میں کھینچنے کا جو عمل کے باوجود بھی سر جو ہے وہ ابھی پھسل کر نیچے نہیں آیا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے ساری پریکاشن صحیح کی لیکن بچے کا سر نیچے نہیں آ رہا تو آپ کا ویکیوم کی جو ڈلیوری آپ کروانا چاہ رہے تھے یہ فیل ہو چکی ہوئی ہے. اگر بچے کا سر نیچے نہ آئے یا ویکیوم کا پھنس جائے تو مزید کوشش نہ کریں اور مریضہ کو فوری بڑے ہسپتال میں آپ ریفر کر دیں گے. یعنی کہ یہاں پر آپ کو مزید اور آپ مریضہ کو ایگزاسٹ نہیں کریں گے بلکہ آپ یہاں چھوڑ دیں گے اور مریض کو آپ بڑے ہاسپٹل ریفر کر دیں تاکہ وہاں پر اس عمل کو پھر دیکھا جائے کہ اگر وہ سیزر کرنا چاہتے ہیں تو وہ سیزر ہو جائے. تو یہ جو عمل ہے آپ کو 30 منٹ کے اندر کرنا ہے. 30 منٹ سے اگر بڑھ جائے ٹائم تو آپ پھر نہیں کریں گے. صحیح ہے. اب کمپلیکیشنز کیا کیا ہو سکتی ہیں بچے کے اوپر. بچے کے سر پر کپ لگنے کی وجہ سے سوجن ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. ہیماٹوما بن سکتا ہے اور چند گھنٹوں میں یہ پھر خود بخود ہی غائب ہو جائے گا. مطلب وہ یہ نہیں کہ کنٹینیوس ہی وہ ہیماٹوما رہے گا, وہ کچھ گھنٹوں کے بعد غائب ہو جائے گا. صحیح ہے. پھر سر پر خراشیں یا چوٹ کا نشان آ سکتا ہے. سر کی جلد کے نیچے خون کا جم جانا یعنی کہ سیفلو ہیماٹوما بن سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو پھر کھوپڑی کے اندر خون جاری ہونا یعنی کہ انٹرنل بلیڈنگ یہ سویئر کمپلیکیشن میں آ جاتا ہے. صحیح ہے. پھر ماں میں کیا, ماں کی سرویکس کے پھٹ جانے کے بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں تو بہت کیئرفلی ویکیوم کپ کو لگانا اور کھچاؤ کرنا چاہیے. اور پھر وجائنا میں زخم یا چیرا بڑا کوئی ٹیئر آ سکتا ہے. تو اسٹوڈنٹ آج کی جو ہماری یہ آج کی ویڈیو تھی ویکیوم ڈلیوری پر, یہ کافی آپ لوگوں کے لیے انفارمیٹیو ہوئی ہوگی. تو آپ اس کو شروع سے اینڈ تک سنیے گا. اس میں پورا ویکیوم ڈلیوری کی میں نے انڈیکیشنز, اس کی ٹیکنیکس اور اس کی جو ضروری ہدایت ہیں وہ, اور اس کا فیل ہو جانا اور اس کی کمپلیکیشن کو میں نے ڈسکس کیا ہے آپ کے ساتھ. صحیح ہے. تو پریشر جو ہے MPa 0.08 ہونا چاہیے. صحیح ہے ویکیوم کا. تو
اگر کوئی پیچیدگی مزید رہے تو آپ مریضہ کو ہسپتال ریفر کریں بڑے ہاسپٹل میں. صحیح ٹھیک ہے. اگر آج آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو بھی سبسکرائب کریں. تھینک یو.